कीमत कोई भी हो, आदमी अगर बिक जाए तो टके का नहीं रहता। जो लोग अपनी दुआओं में दूसरों को शामिल कर लेते हैं, खुशियाँ सबसे पहले उनके दरवाजे पर दस्तक देती है। आंसू का कतरा दुनिया की हर चीज़ से महंगा है, मगर कोई उसकी कीमत तब तक नहीं जान सकता जब तक उसकी अपनी आँख से ना निकले। सब्र करने में और सब्र आने में बहुत फ़र्क होता है। सब्र करते करते इंसान मजबूत हो जाता है और सब्र आते आते इंसान खामोश हो जाता है। वक्त और समझ एक साथ किस्मत वालों को मिलते हैं, क्योंकि जब वक्त आता है तो समझ नहीं होती और जब समझ आती है तो वक्त नहीं होता। नेकियां करते जाओ और दरिया में डालते जाओ। जब कभी ज़िंदगी में तूफ़ान आया तो यही नेकियां कश्ती बन जाएगी। ज़िंदगी बहुत थोड़ी सी है। किसी से नफ़रत या किसी का बुरा सोचकर शायद हम अपनी अना की तस्कीन तो कर लेंगे, मगर यकीन जाने हमारे अंदर का इंसान कभी खुश नहीं रह पाएगा। हो सकता है मेरा तजुर्बा गलत हो, लेकिन गुर्बत हमेशा मोहब्बतों और रिश्तों को कमज़ोर कर देती है। किसी की राह में मुश्किलात पैदा करने से पहले सोचें कि आप उसकी तो सिर्फ दुनिया ख़राब कर रहे हैं, लेकिन हकीकत में अपनी दुनिया और आखिरत दोनों तबाह कर रहे हो। जिस्म गंदा हो तो लोग दूर हो जाते हैं, दिल गंदा हो तो रब दूर हो जाता है। घर तब नहीं टूटता जब तक फैसला बड़ों के हाथ में होता है। जब घर का हर कोई बड़ा बनने लगे, फिर घर टूटने में देर नहीं लगती। आपकी ज़िंदगी से जो कुछ गिर गया उसे उठाने के लिए मत झुके। अगर आप झुके तो मज़ीद कुछ गिरेगा। अपना सफ़र मुकम्मल कीजिए, उससे बेहतर मिल जाएगा। लुकमान हकीम से किसी ने पूछा कि मौत से भी कुछ सख्त लम्हा हो सकता है? कहने लगे हाँ, जब कोई नस्ली आदमी किसी बेनस्ल का मोहताज हो जाए। परेशान होने वालों को कभी न कभी सुकून मिल ही जाता है, मगर परेशान करने वाले हमेशा सुकून की तलाश में रहते हैं। बाज़ रिश्ते हमारे लिए सिर्फ इतनी गुंजाइश छोड़ते हैं कि उन्हें छोड़ दिया जाए। जैसा सोचोगे वैसा बनोगे। तुम्हारे ख़यालात ही तुम्हारी तकदीर है। आपकी अच्छी सोच ही आपके शानदार मुस्तकबिल की ज़मानत है। बेटियों को तितलियां नहीं शहद की मक्खियां बनाओ। पंख भी दो और डंक भी। उनको सर कुचलने का हुनर भी दो, ताकि उनको सांपों की बस्ती में ज़िंदगी गुजारनी पड़े तो अपना दफ़ा कर सके। जब भी किसी सहारे की ज़रूरत पड़ती है तो सबसे पहले वो रिश्ता मुँह फेर लेते हैं जिन पर बहुत मान होता है। जिसकी बेटी हो उसे किसी की बेटी के साथ नाइंसाफ़ी नहीं करना चाहिए। कल को जब अल्लाह की तरफ से मकाफ़ात अमल शुरू होता है, तब पछताने का कोई फ़ायदा नहीं होता कि हिसाब तो देना पड़ता है। दुनिया में जितने लोग अच्छी बातें करते हैं वही उन पर अमल करने लग जाए तो दुनिया में कोई इंसान बुरा ना रहे। छोड़ने वाले हमेशा बहाने की तलाश में रहते हैं, उन्हें जाने दे। यकीन कीजिए, जो आपसे मुखलिस होंगे वो 10 जूते खा के भी आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। बिला वजह ताल्लुक़ ना तोड़े। जिस सीढ़ी ने आपको ऊपर चढ़ने में मदद की है उसको तोड़ने की कभी कोशिश मत करना, क्योंकि वापस उतरने में तुम्हें उसकी सख्त ज़रूरत होगी। कुछ लोगों के पास कुछ भी नहीं होता, मगर वो फिर भी मुस्कुरा रहे होते हैं। जानते हैं क्यों? क्योंकि वो अल्लाह से अच्छे की उम्मीद रखते हैं और बेशक वो सब कुछ अता करने वाला है। किसी इंसान के पीछे ना भागे। अपना वक़ार, अपनी इज़्ज़त नफ्स को किसी भी इंसान के लिए दाव पर मत लगाए। आपका वक़ार उनसे कहीं ज़्यादा कीमती है। दुनिया सिर्फ उनकी खैरियत पूछती है जिनकी माली हालात ठीक हो, और जो तकलीफ़ में हो उनके तो मोबाइल नंबर भी गुम हो जाते हैं। जब नाखून बढ़ जाते हैं तो नाखून ही काटे जाते हैं, उंगलियां नहीं। बिल्कुल उसी तरह जब किसी रिश्ते में गलत फहमियाँ पैदा हो जाती है तो गलत फहमियाँ ख़त्म करनी चाहिए, रिश्ता नहीं। अगर आप एक चादर लेकर सो जाए और उठने पर आपके ऊपर चादर के बजाय रज़ाई हो तो समझ लो उस मोहब्बत का नाम माँ है। खुशियाँ वो नहीं जो हमें मिलती है,
بلکہ وہ ہے جو ہم دوسروں کو دیتے ہیں۔ کوئی غروب ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا اور کوئی طلوع بھی ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا۔ بہتر ہے وہ لوگ جو زندگی کے عروج و زوال میں اپنے رب کی رضا پر شکر گزار رہیں۔ اچھے دوست انسان کو کبھی بھی بوڑھا نہیں ہونے دیتے، کیونکہ اولاد وصیت پوچھتی ہے جبکہ رشتہ دار حیثیت پوچھتے ہیں، لیکن دوست صرف اور صرف خیریت پوچھتے ہیں۔ مٹی سے مٹی کے سفر کے درمیان جو وقت ہے وہ مہلت ہے اور وہی زندگی ہے۔ رات کو بغیر دوائیوں کے سوتے ہو اور صبح بغیر تکلیف کے اٹھتے ہو تو کہو الحمدللہ۔ اگر آپ کے پاس زیادہ دوست نہیں ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس زندگی کا کافی تجربہ ہے۔ رجوع اور عروج میں 4 حروف ایک جیسے ہیں، بس اپنے رب کی طرف رجوع کرو، وہ تمہیں عروج دے گا۔ صحیح دروازے تک پہنچنے سے پہلے آپ کو بہت سے غلط دروازے کھٹکھٹانے پڑتے ہیں۔ غلطیاں بری نہیں ہوتی، یہ پختگی کی طرف لے جاتی ہے۔ اپنے ٹھیک ہونے کا دکھاوا کرے۔ زندگی کتنی ہی مشکل کیوں نہ ہو، چھپانا دوسروں کی ترس کھانے سے کہیں زیادہ خوبصورت ہے۔ جنت میں فرشتے نیک لوگوں کا استقبال یہ کہتے ہوئے کریں گے کہ سلامتی ہو تم پر ان سب چیزوں کے لیے جنہیں تم نے صبر سے برداشت کیا تھا۔ بچوں کے نمبر آ جانا، آپ کا خوش شکل ہونا، آپ کا چہرہ اچھا ہونا، آپ کی رنگت گوری ہونا، یہ محض عطائے خداوندی ہے۔ اس کو تم اپنی تلوار بنا کر لوگوں کی گردنیں نہ اتارتے رہو۔ زندگی ایک کھیل ہے جس میں آپ کھلاڑی بھی ہو سکتے ہیں اور کھلونا بھی۔ لوگ کہتے ہیں من پسند شخص آپ کے سکون کی وجہ ہوتا ہے، جبکہ میں کہتا ہوں کہ آپ کا من پسند شخص آپ کے ڈپریشن کی واحد وجہ ہوتا ہے۔ پوری دنیا میں تمام برکت والے وظیفے ہم مسلمانوں کے پاس ہے، لیکن خوشحال غیر مسلم ہیں۔ مصروف رہو، یہ اس زمین پر موجود سب سے سستی دوا ہے اور بہترین میں سے ایک ہے۔ لوگوں میں بانٹتے رہا کرے، دوا نہیں تو دعا، علاج نہیں تو تسلی، کچھ نہیں تو میٹھے بول اور مسکراہٹ۔ اپنی زندگی میں سکون حاصل کرنے کے لیے یہ لائف اسٹائل اپنانا ہوگا۔ آدمی اور پرندے کا نصیب ایک سا ہے، گھر چلانے کا تقاضا ہے کہ گھر میں نہ رہو۔ انسان کو کسی کی نیت جاننے کا نہیں، بلکہ اپنی نیت صاف رکھنے کا اجر ملے گا۔ برتن اور ظرف چھوٹا ہو تو زیادہ چیزیں نہیں سنبھال سکتا، پھر چاہے وہ رزق ہو یا عزت۔ زیادہ سمجھدار اور زیادہ بیوقوف میں کوئی فرق نہیں ہوتا، کیونکہ یہ دونوں کسی کی نہیں سنتے۔ انسان کو اس کے حالات نہیں، خیالات پریشان کرتے رہتے ہیں۔ حالات تو وقت کے ساتھ بدلتے رہتے ہیں، لیکن خیالات کو بدلنا آسان نہیں ہوتا۔ تعریف کرنا اور کروانا بھی ایک قسم کا شرک کی مانند ہے، کیونکہ سب تعریفوں کا مالک اللہ ہے اور سب تعریفیں اسی کے لیے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، سب سے زیادہ خسارے میں وہ انسان ہے جو حق بات کہنے کی قدرت رکھتا ہو لیکن پھر بھی حق نہ کہہ سکے۔ جب تم نماز کے وقت کا بے قراری سے انتظار کرنے لگو تو سمجھ لینا تمہیں اپنے رب سے عشق ہو گیا ہے۔ تنزیہ لہجے، منافقت دل اور لفظوں کا جال۔ اے انسان، کیا واقعی تو اشرف المخلوقات ہے؟ مجھے بہت ڈر لگتا ہے کہ کسی کا دل میری وجہ سے نہ دکھے۔ مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ سب خوش رہے۔ میں ہنسی کا سبب نہ بن سکوں تو کسی کے آنسوؤں کی وجہ بھی نہ بنوں۔